कराची से तकरीबन 200 किलोमीटर दूर एक पुरस्कून गांव था, जहां जिंदगी अपनी रवायती रफ्तार से गुजर रही थी। इस गांव में एक नेक और मुत्की खानदान रहता था। इस खानदान की बेटी, जो कि एक पर्देदार हाफिजा कुरान थी, अपनी नेकी और परहेजगारी की वजह से पूरे इलाके में मशहूर थी। पर्दादार हाफिजा कुरान का नाम आयशा था। वो सिर्फ 19 साल की थी, लेकिन उसके अखलाक और किरदार में वो बुलंदी थी जो बड़ी बड़ी उम्र वालों में भी नायाब होती है। सुबह फज्र से पहले उठना, तहज्जुद की नमाज पढ़ना और कुरान करीम की तलावत में मसरूफ रहना पर्दादार हाफिजा कुरान की रोज़ाना की ज़िंदगी का हिस्सा था। रमज़ान अल मुबारक का महीना था। पर्दादार हाफिजा कुरान हर रोज़ की तरह फज्र से पहले उठी और तहज्जुद की नमाज अदा की। नमाज के बाद वो छत पर चली गई, जहां वो अक्सर कुरान की तलावत किया करती थी। सुबह की ठंडी हुआ और परंदों की चहचहाहट के दरमियान पर्दादार हाफिजा कुरान की खूबसूरत आवाज़ में कुरान की तलावत गूंज रही थी। अचानक एक अजीब व गरीब आवाज़ ने पर्दादार हाफिजा कुरान की तवज्जो अपनी तरफ खींची। ये आवाज़ करीबी दरख्त से आ रही थी। पर्दादार हाफिजा कुरान ने देखा कि एक बंदरिया दरख्त की शाखों पर बैठी है और वो बहुत बेचैन नजर आ रही है। पर्दादार हाफिजा कुरान ने गौर से देखा तो उसकी हैरत की अंतहा न रही। बंदरिया किसी किस्म की तकलीफ में थी। पर्दादार हाफिजा कुरान का दिल रहम से भर गया। वो फौरन नीचे आई और अपनी वालदा को बुलाया। अम्मी जान, वो बंदरिया बहुत परेशान लग रही है। लगता है उसे कुछ हो गया है। पर्दादार हाफिजा कुरान ने अपनी वालदा से कहा। वालदा ने कहा, बेटी, ये तो अल्लाह की मखलूक है, शायद उसे किसी मदद की ज़रूरत हो। बंदरिया के यहाँ बच्चा पैदा होने वाला था और यह अमल बिल्कुल सामने हो रहा था। पर्दादार हाफिजा कुरान ने फौरी तौर पर अपने वालिद को आवाज़ दी। जल्द ही घर के तमाम अफराद इकट्ठे हो गए। कुछ ही देर में गांव के दूसरे लोग भी उस अजीब मंजर को देखने के लिए जमा होने लगे। पर्दादार हाफिजा कुरान ने दुआ की और दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया। रमज़ान अल मुबारक का महीना था। पर्दादार हाफिजा कुरान हर रोज़ की तरह फज्र से पहले उठी और तहज्जुद की नमाज अदा की। नमाज के बाद वो छत पर चली गई, जहां वो अक्सर कुरान की तलावत किया करती थी। सुबह की ठंडी हुआ और परंदों की चहचहाहट के दरमियान पर्दादार हाफिजा कुरान की खूबसूरत आवाज़ में कुरान की तलावत गूंज रही थी। अचानक एक अजीब व गरीब आवाज़ ने पर्दादार हाफिजा कुरान की तवज्जो अपनी तरफ खींची। ये आवाज़ करीबी दरख्त से आ रही थी। पर्दादार हाफिजा कुरान ने देखा कि एक बंदरिया दरख्त की शाखों पर बैठी है और वो बहुत बेचैन नजर आ रही है। वालदा ने कहा, बेटी, ये तो अल्लाह की मखलूक है, शायद उसे किसी मदद की ज़रूरत हो। पर्दादार हाफिजा कुरान और उनकी वालदा ने एहतियात से दरख्त के करीब जाने की कोशिश की। बंदरिया की आंखों में दर्द और बेबसी थी। पर्दादार हाफिजा कुरान ने आहिस्ता से आयतुल कुर्सी पढ़नी शुरू की। जैसे जैसे पर्दादार हाफिजा कुरान कुरान की आयत पढ़ रही थी, बंदरिया आहिस्ता आहिस्ता पुरस्कून होती दिखाई दी। अचानक कुछ ऐसा हुआ जो किसी ने सोचा भी नहीं था। बंदरिया के यहाँ बच्चा पैदा होने वाला था और ये अमल बिल्कुल सामने हो रहा था। पर्दादार हाफिजा कुरान ने फौरी तौर पर अपने वालिद को आवाज़ दी। जल्द ही घर के तमाम अफराद इकट्ठे हो गए। कुछ ही देर में गांव के दूसरे लोग भी उस अजीब मंजर को देखने के लिए जमा होने लगे। पर्दादार हाफिजा कुरान ने दुआ की और दरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया। जो मंजर सामने था वो बयान से बाहर था। बंदरिया के यहाँ एक बच्चा पैदा हुआ, लेकिन ये बच्चा आम बंदर के बच्चे जैसा नहीं था। इसके चेहरे पर ऐसे निशानात थे जो इंसानी बच्चों जैसे लग रहे थे। देखने वालों के रोंगटे खड़े हो गए। कुछ लोग डर गए, कुछ हैरान रह गए, लेकिन पर्दादार हाफिजा कुरान ने हिम्मत नहीं छोड़ी। वो मुसलसल अल्लाह का नाम ले रही थी। पर्दादार हाफिजा कुरान ने कहा, यह अल्लाह की कुदरत का करिश्मा है। हमें डरने की ज़रूरत नहीं, बल्कि अल्लाह की हिकमत पर यकीन रखना चाहिए। इस वाक़ये ने पूरे गांव में हिलचल मचा दी। लोग मुख्तलिफ किस्म की बातें करने लगे। कुछ कहते कि ये कोई निशानी है, कुछ कहते कि ये फितरत की एक अजीब तख्लीक है। पर्दादार हाफिजा कुरान के वालिद ने फौरी तौर पर मकामी मौलाना साहब को बुलाया। मौलाना साहिब आए और उन्होंने ये मंजर देखा। उन्होंने पर्दादार हाफिजा कुरान की हिम्मत और हौसले की तारीफ की। मौलाना साहब ने कहा, अल्लाह ताली अपनी तख्लीक में जो चाहे करने की ताकत रखता है। ये उसकी कुदरत का इजहार है।
ہمیں اس واقعے سے سبق سیکھنا چاہیے کہ ہر مخلوق اللہ کی محتاج ہے۔ پردہ حافظہ قرآن نے بندریا اور اس کے بچے کی دیکھ بھال کا فیصلہ کیا۔ وہ روزانہ انہیں کھانا دیتی، پانی دیتی اور ان کی حفاظت کا خیال رکھتی۔ گاؤں کے بچے پردہ حافظہ قرآن کو دیکھ کر سیکھنے لگے کہ کس طرح جانوروں کے ساتھ رحم اور محبت کا سلوک کرنا چاہیے۔ جو منظر سامنے تھا وہ بیان سے باہر تھا۔ بندریا کے یہاں ایک بچہ پیدا ہوا، لیکن یہ بچہ عام بندر کے بچے جیسا نہیں تھا۔ اس کے چہرے پر ایسے نشانات تھے جو انسانی بچوں جیسے لگ رہے تھے۔ دیکھنے والوں کے رونگٹے کھڑے ہو گئے، کچھ لوگ ڈر گئے، کچھ حیران رہ گئے، لیکن پردہ حافظہ قرآن نے ہمت نہیں چھوڑی۔ وہ مسلسل اللہ کا نام لے رہی تھی۔ پردہ حافظہ قرآن نے کہا، یہ اللہ کی قدرت کا کرشمہ ہے، ہمیں ڈرنے کی ضرورت نہیں بلکہ اللہ کی حکمت پر یقین رکھنا چاہیے۔ پردہ حافظہ قرآن نے بندریا اور اس کے بچے کی دیکھ بھال کا فیصلہ کیا۔ وہ روزانہ انہیں کھانا دیتی، پانی دیتی اور ان کی حفاظت کا خیال رکھتی۔ گاؤں کے بچے پردہ حافظہ قرآن کو دیکھ کر سیکھنے لگے کہ کس طرح جانوروں کے ساتھ رحم اور محبت کا سلوک کرنا چاہیے۔ پردہ حافظہ قرآن کے اس عمل نے پورے گاؤں کو بدل دیا۔ لوگ جانوروں کے ساتھ بہتر سلوک کرنے لگے۔ پردہ حافظہ قرآن ہمیشہ کہتی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ تمام مخلوقات کے ساتھ رحم کا معاملہ کرو۔ جب یہ خبر شہر تک پہنچی تو کچھ جانوروں کے ڈاکٹر اور سائنسدان بھی گاؤں میں آئے۔ انہوں نے اس واقعے کا مطالعہ کیا۔ ایک ڈاکٹر نے بتایا کہ یہ ایک نایاب جینیاتی حالت ہو سکتی ہے جس میں بعض اوقات جانوروں کی شکل میں غیر معمولی تبدیلیاں آ جاتی ہیں۔ لیکن پردہ حافظہ قرآن نے کہا، سائنس اللہ کی تخلیق کی تشریح کر سکتی ہے، لیکن اصل خالق تو اللہ ہی ہے۔ اس واقعے کے بعد پردہ حافظہ قرآن کی شہرت دور دور تک پھیل گئی۔ لوگ ان کی نیکی، حوصلے اور رحمدلی کے قصے سناتے۔ پردہ حافظہ قرآن نے گاؤں میں ایک چھوٹا سا پناہ گاہ بنانے کا منصوبہ شروع کیا جہاں زخمی اور بیمار جانوروں کی دیکھ بھال کی جا سکے۔ گاؤں کے نوجوان لڑکے اور لڑکیاں پردہ حافظہ قرآن کی مدد کے لیے آگے آئے۔ یہ ایک چھوٹی سی کوشش تھی، لیکن اس کا اثر بہت بڑا تھا۔ آج کے دور میں ہر چیز سوشل میڈیا پر پہنچ جاتی ہے۔ کسی نے اس واقعے کی ویڈیو بنا کر اپلوڈ کر دی۔ جلد ہی یہ ویڈیو وائرل ہو گئی۔ لاکھوں لوگوں نے پردہ حافظہ قرآن کی ہمت اور نیکی کی تعریف کی۔ کمنٹس میں لوگ لکھتے، ماشاء اللہ، یہی تو اسلام کی اصل تعلیم ہے۔ پردہ حافظہ قرآن نے اس شہرت کو اللہ کا کرم قرار دیتے ہوئے کہا، میں نے تو صرف وہی کیا جو ہر مسلمان کو کرنا چاہیے۔ یہ واقعہ ہمیں کئی سبق سکھاتا ہے۔ پردہ حافظہ قرآن کے اس عمل نے یہ ثابت کر دیا کہ اسلام صرف انسانوں کے ساتھ نیکی کی تعلیم نہیں دیتا، بلکہ تمام مخلوقات کے ساتھ رحم و کرم کا درس دیتا ہے۔ آج بھی وہ بندریا اور اس کا بچہ پردہ حافظہ قرآن کے گھر کے قریب رہتے ہیں۔ یہ ایک زندہ مثال ہے کہ جب انسان نیکی کا ارادہ کرتا ہے تو اللہ اس کے راستے آسان کر دیتا ہے۔ پردہ حافظہ قرآن آج بھی اپنی روزمرہ زندگی میں مصروف ہے۔ قرآن کی تعلیم دینا، نیکی کا کام کرنا اور مخلوق خدا کی خدمت کرنا ان کا مشن ہے۔ یہ کہانی ہمیں یاد دلاتی ہے کہ اللہ کی راہ میں چلنے والوں کے لیے ہر مشکل آسان ہو جاتی ہے اور ہر واقعہ ایک سبق بن جاتا ہے۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے اور ہمیں پردہ حافظہ قرآن جیسے نیک لوگوں کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔